हुकूमत और इदारे अपोजिशन के प्रेशर में नहीं आएंगे। ये लोग आज भी सिर्फ अपनी दौलत बचाने के लिए एनआरओ मांग रहे हैं। ब्रॉडशीट केस ने साबिक हुक्मरानों को एक्सपोज कर दिया। ब्रॉडशीट केस की जामे तहकीकात करवा रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत पार्टी तर्जुमानों का इजलास। अपोजिशन को फॉरेन फंडिंग केस में टफ टाइम दिया जाए, वजीर आजम की पार्टी तर्जुमानों को हिदायत। सब्र करो, अब तो बहुत कुछ ओपन होने को है। 7 साल से आप वकील तब्दील कर रहे हो, अपील कर रहे हो कि इलेक्शन कमीशन को अकाउंट्स देखने से रोका जाए। अब याद आई है ओपन समात की। मरियम नवाज की वजीर आजम इमरान खान पर तनकीद। ट्विटर पैगाम में लिखा, पार्टी का बानी रुकन दुहाई दे रहा है, आप दरखास्तें दे रहे हो कि कार्रवाई खुफिया रखी जाए। इमरान खान को 2018 में इंतखाबी मुहिम के लिए पैसा भारत और इसराइल से आया, तुम्हें तो वजीर आजम कहना भी जुर्म है। सरबराह पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान की इमरान खान पर कड़ी तनकीद। कराची में JUIF का इसराइल नामंजूर मार्च, बड़ी तादाद में कारकुनों की शिरकत। मौलाना फजलुर रहमान ने खिताब में कहा कि पाकिस्तान से वफादार हैं तो इसराइल को कभी तस्लीम नहीं करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान सबसे ज्यादा खसारे में रहने वाली सियासी शख्सियत होगी। उनके साथ पहले भी हाथ हुआ और अब भी होगा। फॉरेन फंडिंग केस पैनामा 2 बनेगा। मरियम नवाज केस को अच्छी तरह पढ़ लें या पढ़वा लें, इनकी बहुत सारी जायदादें निकल आएंगी। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद का दावा। वजीर दाखिला का कहना था कि अपोजिशन ने इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज में ताउन किया। अगर अपोजिशन ऐसा ताउन करेगी तो लॉन्ग मार्च में भी उनसे ताउन करेंगे। महंगाई के सताए अवाम के लिए एक और बुरी खबर। हुकूमत का ₹1.95 फी यूनिट बिजली महंगी करने का ऐलान। सारिफीन पर 200 अरब का इजाफी बोझ पड़ेगा। वफाकी वजीर तवानाई उमर अयूब खान ने बिजली महंगी करने की जिम्मेदारी नून लीग हुकूमत पर डाल दी। कहा, नून लीग की हुकूमत आने वाली हुकूमत के लिए माशी बारूदी सुरंगे बिछा कर गई थी। नेपरा को बिजली महंगी करने का कह दिया है। नून लीग के गलत फैसलों की वजह से ये इजाफा कई गुना ज्यादा बनता है। माजी की हुकूमत की वजह से बिजली महंगी करना पड़ी। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने बिजली की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का कहना है, बिजली की कीमत में इजाफा अवाम से दुश्मनी है, गरीब कैसे जिंदा रहे। सूबाई वजीर सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं, IMF की हिदायत पर बिजली की कीमत में इजाफा किया गया। हुकूमत ने अपनी शाह खर्चियों का बोझ अवाम पर डाल दिया। एक और बेगुनाह पुलिस गर्दी का शिकार मकतूल वक्कास गुज्जर सुपुर्द खाक। बूढ़े वालिद की हुकूमत से इंसाफ की अपील। कत्ल में मुलविस 4 अहलकार गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक वक्कास को गाड़ी से निकाल कर गोली मारी गई। गुजरांवाला में अंदोहनाक वाक़े का ड्रॉप सीन। सफाक शौहर ही बीवी और 4 बच्चों का कातिल निकला। मुल्जिम इमरान ने एतराफ़ जुर्म कर लिया। ज़राए के मुताबिक मुल्जिम ने बदचलनी के शुबे पर बीवी और बच्चों को कत्ल किया। PUBG गेम से शुरू दोस्ती का कत्ल पर खात्मा। लाहौर के इलाके रायगंज में 13 साला लड़के का अगवा के बाद कत्ल। हसन के कातिल दोस्त निकले। हसन को दोस्ती के बाद ननकाना ले जाकर कत्ल किया गया। ब्रॉडशीट मामले पर अहम पेशरफ। वजीर आजम इमरान खान ने जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद को ब्रॉडशीट इंक्वायरी कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर दिया। वफाकी वजीर इत्तला शिबली फराज ने ट्वीट करके फैसले से आगाह किया। फवाद चौधरी कहते हैं, कमेटी के बाकी मेंबरान का तकर्रुर जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद की मुशावरत से किया जाएगा। इंक्वायरी कमीशन 45 दिन के लिए बनाया गया है, जो रिपोर्ट मुरतब करके वजीर आजम को पेश करेगा। ब्रॉडशीट का मामला कौमी असम्बली पहुंच गया। कायमा कमेटी बराए इत्तलात ने अगले इजलास में चेयरमैन नाब को तलब कर लिया। चेयरमैन कमेटी जावेद लतीफ ने कहा, नाब कैसे बहकावे में आ गया, एक गलती से आवाम को अरबों रुपए अदा करने पड़े। वफाकी वजीर इत्तलात शिबली फराज की चेयरमैन नाब को तलब करने की मुखालफत। शिबली फराज का कहना है कि अपोजिशन नाब को दबाव में लाने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रही है। इत्तलात कमेटी में चेयरमैन नाब को बुलाने के बाद मजे का खेज है। स्क्रूटनी कमेटी की कार्रवाई अवामी सतह पर नहीं हो सकती। फॉरेन फंडिंग केस का बगैर दबाव मेरिट पर फैसला होगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वाजे कर दिया। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि इसकी समाअत तमाम फरीकों के सामने हो रही है।
غیر ضروری اور شواہد کے بغیر تبصروں سے گریز کیا جائے۔ اسکروٹنی کمیٹی اپنی جامع سفارشات الیکشن کمیشن کو پیش کرے گی۔ کمیشن کھلی سماعت میں سفارشات دونوں پارٹیوں کو مہیا کرے گا۔ نون لیگ نے وزیر اعظم کا فارن فنڈنگ کیس کی براہ راست کوریج کا چیلنج قبول کر لیا۔ خواجہ سعد رفیق کہتے ہیں فارن فنڈنگ کی براہ راست کوریج پر کوئی اعتراض نہیں۔ پی ٹی آئی 6 سال سے فارن فنڈنگ کیس میں اسٹے آرڈر کے پیچھے چھپ رہی ہے۔ مریم اورنگزیب بولی، عمران صاحب 24 گھنٹے گزر چکے ہیں، ابھی تک آپ نے الیکشن کمیشن میں فارن فنڈنگ کیس کا ریکارڈ اوپن کرنے کی درخواست نہیں کی۔ عوام انتظار کر رہے ہیں، آپ کب اپنے اعلان پر عمل کریں گے؟ وزیر اعظم کے اوپن سماعت کے بیان نے درباریوں کے چھکے چھڑا دیے۔ جعلی کیلبری فونٹ استعمال کرنے والی محترمہ احتجاج کا ڈھونگ رچا رہی ہیں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل کا رد عمل۔ فردوس عاشق اعوان کہتی ہیں بدنام زمانہ ٹھگ پی ڈی ایم کی چھتری تلے جمع ہیں۔ راج کماری اور شہزادے کے ابا جان کے ادوار میں کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے گئے۔ آرمی چیف کا آئی ایس آئی ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ آئی ایس آئی کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے استقبال کیا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کو خطے کی سیکورٹی صورتحال سمیت اہم امور پر بریفنگ دی گئی۔ آرمی چیف نے قومی سلامتی کے لیے آئی ایس آئی کی کاوشوں کو سراہا، پیشہ ورانہ تیاریوں پر اعتماد کا اظہار کیا۔ چین کورونا ویکسین کی پہلی کھیپ مفت دے گا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کورونا ویکسین کی 5 لاکھ خوراکیں پاکستان کو تحفے میں ملیں گی۔ پاکستان میں کورونا وائرس سے مزید 54 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ مہلک وائرس سے جاں بحق افراد کی تعداد 11,157 ہو گئی۔ 24 گھنٹے میں 2,363 کیسز سامنے آ گئے۔ ملک میں کورونا ایکٹیو کیسز کی تعداد 35,293 تک پہنچ گئی۔ وزیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت ایکنک کا اجلاس۔ رتو ڈیرو گوادر موٹر وے پروجیکٹ کی منظوری۔ بلوچستان میں 100 چھوٹے ڈیمز اور خنجرات سے کراچی تک آپٹیکل فائبر بچھانے کے منصوبے سمیت متعدد منصوبے منظور۔ انگریز چلے گئے سوچ پیچھے چھوڑ گئے۔ اسلام آباد کے نجی ریسٹورانٹ میں مالکان خواتین نے انگریزی صحیح نہ بولنے پر مینیجر کی تذلیل کر دی۔ سوشل میڈیا صارفین برہم ہو گئے۔ بوائیکاٹ کے ٹرینڈ چلنے کے بعد ریسٹورانٹ مالکان کو معافی مانگنا پڑ گئی۔ اندازہ نہیں تھا کہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو اتنا مسئلہ ہوگا۔ گفتگو سے کوئی دل آزاری نہیں ہوئی۔ ہوٹل مینیجر کا موقف۔ صدر مملکت سے K2 سر کرنے والی ٹیم کی ملاقات۔ ڈاکٹر عارف الوی کی نیپالی ٹیم کو مبارکباد۔ کہتے ہیں آپ کی کامیابی سے پاکستان کا مثبت تاثر اجاگر ہوا اور سیاحت کو فروغ حاصل ہوگا۔ نیپالی سفیر اور ٹیم لیڈر نے حکومت پاکستان کی مہمان نوازی اور تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کی تیاریاں۔ قومی اسکواڈ کی نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پریکٹس، بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں۔ مہمان ٹیم کا کراچی جیم خانہ میں انٹر اسکواڈ میچ۔ فاف ڈو پلیسی نے پاکستان کو محفوظ ملک قرار دے دیا۔ کہا امید ہے دیگر انٹرنیشنل ٹیمیں بھی پاکستان آئیں گی۔ اور نلتر میں جاری اسکی کپ گلگت بلتستان کے اسکاؤٹس نے اپنے نام کر لیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی الپائن اسکی کپ میں وقار جونیئر کی شاندار کارکردگی، 1 طلائی اور 1 چاندی کا تمغہ جیت لیا۔